थैंक यू जनाब स्पीकर। जनाब डिप्टी स्पीकर, मैं समझता हूँ आज एक सैड डे है। द वे बिलावल साहब ने बोला, जो अंदाज गुफ्तगू इस्तेमाल की, जो इशारे किए, जो लात हटाए, मैं समझता हूँ ये किसी भी पार्टी के चेयरमैन के लिए एक डेथ है। ही इज़ पॉलिटिकली डेड। उसके पास इस कौम के लिए ये विजन नहीं है। वो शायद ऑक्सफोर्ड के जाली डिग्री से यहाँ पहुँचा है। अगर उसके पास विजन होता तो वो यूरोप अमेरिका से ये विजन लेके आता कि लीडर्स वो होते हैं जो सब कुछ अपने दिलों पे ले चुके होते हैं। जनाब स्पीकर, ये लाजिम है कि ये लाइन ड्रा की जाए कि ये पार्लियामान मजबूत है या कोई और मजबूत है। जनाब स्पीकर, आपकी अटेंशन चाहिए। जनाब डिप्टी स्पीकर, आप थोड़ा अटेंशन कर लें। जनाब स्पीकर, यहाँ हम बैठे हुए इस पार्लियामान में, आपको सिर्फ ये फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके वेबसाइट पे बने हुए करा देता हूँ। एक दिन का खर्चा 6.5 करोड़ रुपए आता है इस पार्लियामान का। आज आपका 77वां दिन है सीवान में, 77वां दिन है, 9th सेशन है, 77वां दिन है। एक दिन का खर्चा 6.5 करोड़। लेकिन लेजिस्लेशन पे आपके वेबसाइट से मैंने फैक्ट्स निकाले हैं, 14 बिल पास हुए हैं, 115 मिनट की लेजिस्लेशन हुई है सीवान में। बाकी सारी गालम गलोच इनकी तरफ से इब्तिदा हुई। यही वो स्ट्रगल है जनाब स्पीकर, यही वो स्ट्रगल है जो हम कोशिश कर रहे हैं कि ये रास्ते रोक लें। यही वो स्ट्रगल है जो हम कोशिश कर रहे हैं कि 115 मिनट की लेजिस्लेशन हो जाती है 77 दिनों में 6 करोड़ 50 लाख एक दिन के खर्चे पे। ये कौन लोग कर रहे हैं जिनके पास एजेंडा चलने का नहीं है? ये एजेंडा कौन चलवा रहा है? ये आपने हमारे साथ 30 तारीख की आपके मिनट्स मेरे पास मौजूद है। आपने मेरे पास मिनट्स भेजे कि आखिरी इजलास जो हमारे इस सेशन का होगा, ये उसका पैरा नंबर 3-4 से मैं पढ़ता हूँ। देयर विल बी नो सेशन in September 2024. The last day would be Friday if there is on the 6th of September. If 6th September is a close holiday, then September 5th. जनाब स्पीकर, कल जिस तरीके से जिक्र किया है ख्वाजा आसिफ साहब ने, कल भी ख्वाजा आसिफ साहब बाहर गए थे। इस मुल्क की हिस्ट्री कोई अच्छी नहीं है। ये सारे अपने अपने ममालिक में देखें, अपने वक्त के हुकूमतों में देखें। इनकी हुकूमत में क्या हुआ है? यूसुफ रजा गिलानी साहब का बेटा सुप्रीम कोर्ट से गेट से अरेस्ट नहीं हुआ, उसी की हुकूमत थी। वजीर आजम अपना बेटे को नहीं बचा सका, कौन लेके गया उसको? क्या था वो? मौजूदा हुकूमत में अगर इतनी ही पावरफुल है, ख्वाजा साद रफीक को किसने अपलोड करवाया? अगर ऐसा ही है तो राजा साहब से मैं पूछता हूं, राजा साहब, आपकी पार्टी वजीर आजम के हटाने के बाद जब CAC की मीटिंग हुई है, जनाब डिप्टी स्पीकर आपको अच्छी तरह मालूम है, रात को यह फैसला हुआ शहाबुद्दीन साहब कल वजीर आजम होंगे। उसके घर लोग चले गए, उसको उठाया, राजा साहब वजीर आजम होंगे। आज बताओ किसने आपको वजीर आजम बनवाया था? आपकी CAC की पार्टी की हकीकत चली थी। बताएं आप। काजमी साहब आपके रिलीजियस मिनिस्टर थे, आपकी ही हुकूमत थी। बताए किसने उसको अरेस्ट करवाया था? आप बचा सके थे? ये ईमान कमजोर होता रहा है। बहुत अच्छी बात हो गई थी, हम इसलिए आगे की तरफ बढ़ना चाह रहे थे। ख्वाजा साहब ने कल प्रोटेस्ट किया था, हमारी वजह से नहीं, मेरे और इसकी कोई तलख कलामी नहीं हुई। मेरी ख्वाजा साहब की कभी तलख कलामी नहीं होती। पर एक बात जरूर हुई थी, ख्वाजा साहब ने कहा, और मैं कभी नहीं कहता जिस तरह ट्वीट की बात हो रही है, जनाब स्पीकर, ये जो जगह बैठी हुई है, हम बैठे हैं, ये हमारा ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन नहीं है कि यहाँ एक दूसरे की सटल कर दे
کہ آپ کتنے برے تھے، میں کتنا اچھا ہوں، آپ نے کتنے لوگوں کو زدوکوب کیا، میں نے کتنے زدوکوب کیا، لیکن یہ بات آپ کو وثوق کے ساتھ کیسا ہو، پوری دنیا کہتی ہے کہ آپ کی حکومت میں سب سے زیادہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئے. اتنی کرج رکھو کہ یہ مان لو. لیڈر تختدار پہ پہنچتے، آپ نے بھولا نا بھٹو کو، لیڈر تختدار پہ پہنچتے ہیں تاکہ قوم بچے. وہ کہتے ہیں ظلم کے خراب ہم نے لڑنا ہے. جناب اسپیکر، ہم اگر قربانی نہ دیں، میں تو فرسٹ ٹائم اس اسمبلی میں ہوں، خواجہ صاحب تو میری عمر سے زیادہ اس اسمبلی میں رہے. کیا ہم نے سیکھا ہے، کس طریقے سے آگے بڑھنا ہے. خواجہ صاحب کو میں نے یہ لفظ صرف کہا، میں نے کہا خواجہ صاحب اس کمیٹی میں ہم بیٹھے ہیں، یہ تو ہماری ایک پروپوزل تھی. یہ پروپوزل سب سے پہلے تو آپ کے اپوزیشن لیڈر نے بنایا ہے. میں اس بندے کو بڑا داد دیتا ہوں. I'm so proud of your legacy عمر, so proud of your legacy. یہ لیگیسی ہے. بتائیں 22 سال میں ایک لفظ کوئی ایک بندے کا نکالے کہ اس ایوان سے اسپنج ہوا ہو، ہم سارے باہر چلے جائیں گے. اس ایوان میں جب 22 سال رہا ہے، ایک لفظ کوئی اسپنج ہونے والا بتائے. میں نے آپ سے کل ریکویسٹ کی تھی خواجہ صاحب سے. میں نے کہا خواجہ صاحب، ہم بڑے دل کھول کے آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں. ہمیں سپوائلر فگر نہیں بننا چاہیے، ہمیں ہیٹ فگر نہیں بننا چاہیے. ہمیں اب آئسولیٹ کر کے اس میٹر کو ریزالو کرنا چاہیے، ڈیفرنسز بھولنے چاہیے. میں نے ان کو یہ گزارش کی کہ ہمارے پولیٹیکل الائنس نہیں ہے، ہمارے پولیٹیکل ڈفرینسز کبھی ایک نہیں ہو جائیں گے. وی اینڈ یو could never ever be the same on the same page ever in life, but that doesn't mean we cannot resolve the conflict. We got to move forward. میں نے ان کو یہ کہا کہ خواجہ صاحب، سب سے پہلے نیلسن منڈیلا کا میں نے ان کو مثال دی. میں نے کہا نیلسن منڈیلا اپارتھائڈ کے بعد آیا تو اس نے سب سے پہلا کام جو کیا، اپنی بیوی کو ڈیورس کیا. لوگوں نے اس سے پوچھا کہ 14 سال جیل میں رہے، بیوی آپ کے پاس آتی رہی، واپس آئے ہو، گورنمنٹ میں جا رہے ہو تو بیوی کو ڈیورس کر رہے ہو. اس نے اس کا جواب یہ دیا کہ میں اس لیے کر رہا ہوں کہ اپارتھائڈ پہ میں نے پتھر رکھنا ہے، میں نے آگے بڑھنا ہے، میں نے کالوں سے گوروں سے انتقام نہیں لینا، لیکن میری بیوی کے دل میں آگے گوروں کے خلاف میں نے یا بیوی رکھنا ہے یا اپنے عوام کو لینا ہے. میں لیڈر ہوں، میں اپنی بیوی کی قربانی دوں گا، پر میں عوام کے ساتھ کھڑا ہوں گا. میں نے کہا خواجہ صاحب، اگر آپ کا اتنا دل نہیں ہے کہ منسٹر ہوتے ہوئے آپ ہمارے گریوینسز نہیں سن سکتے، اس وقت گریوینسز ہمارے ہیں. میرے منے کے نام لے کر کے کہا کہ یہ 5 منے ہمارے مسنگ ہیں، ان کی فیملی ممبرز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ اگر آپ نہیں ہو سکتے تو میں نے کہا خواجہ صاحب، ہماری بڑی کوشش ہے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ سیٹ پہ رہیں، لیکن پھر آپ کا استحقاق ہے، بے شک آپ اسپیکر کو کہیں آپ یہ نہ رہیں. جناب اسپیکر، 2 دن ہم آگے جاتے ہیں، ایک سٹیپ آگے جاتے ہیں، کوئی نہ کوئی پیچھے آ جاتا ہے اور یہ 4 سٹیپ بیک ہم چلے جاتے ہیں. اسی وجہ سے کیا ہو جائے گا، یہ ایوان نہیں چل پائے گا، یہ قوم سفر ہو جائے گی، یہ ڈیموکریسی ختم ہو جائے گی، یہ اسپیس آپ کا کوئی اور لے جائے گا، یہ غیر سیاسی قوتیں آپ کی لے جائے گی، یہ انتہا پسند قوتیں آپ کی آ جائے گی. یہ جس کو آپ کہتے ہیں آئسولیٹ کرتے ہیں، اچھی طرح دیکھ لے کیا پوری دنیا اس بات کی گواہی نہیں دے رہی کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت 70% عوام کی سپورٹ ہے. میں آپ کو اسپیکر صاحب وثوق کے ساتھ کہتا ہوں، یہ 70% پاکستان وہ قیدی 804 کے اشارے پہ اٹھتا ہے. یاد رکھو، اس دن سے ڈرو جو وہ ہنگر سٹرائک پہ گیا، اور اگر اس نے اشارہ کیا کہ سڑکوں پہ آ جاؤ تو بنگلہ دیش کو بھول جاؤ گے. پر وہی ہے اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ ماضی کو بھول جاؤ. پاکستان کو روانڈا نہیں بنانا، پاکستان کو نہیں روانڈا ہم نے بنانا، پاکستان کو بہتر کرنا ہے. خدا کے لیے یہ ایوان میں بیٹھ کر کے یہ جو ہم پڑھتے ہیں نا، یہ آئین کی عہد جب اٹھاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اپنے پرسنل انٹرسٹ کو ہم سیکریفائز کریں گے قوم کی. یہ پاور اقتدار آنی جانی چیز ہے، یہ قوم کی امانت ہے. پاور آئے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو زیر کریں. کبھی یہ کوشش نہ کرے کہ ان میں سے کون جیتا کون ہارتا ہے. ہمارے ہار اور جیت میں یہ پارلیمان ہار جائے گا، ہم ادھر کے ادھر رہ جائیں گے. جناب ڈپٹی اسپیکر،
इट इज़ टाइम है कि कॉमन सेंस प्रिवेल करे। अगर कोई केस कोर्ट में मौजूद है, मैं खान के किस किस केस को उठा दूँ? साइफर का उठाऊँ, इद्दत का उठाऊँ, तो शखाना का उठाऊँ, फिर आप लोगों का उठाऊँ। ख्वाजा साहब 2013 में सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक आपके केस में 45,000 वोट बोगस नहीं थे। वो आपके वोट क्यों बोगस थे? मैं डिमांड नहीं करता। क्या हाई कोर्ट के 3 जजेस ने आपके खिलाफ इकामे पे डिस्क्वालीफाई नहीं किया? क्या 2018 में आप खुद नहीं कहते कि मैंने फ़ोन किया और मुझे जितवाया गया? 2024 आया। आज का आपके पास इलेक्शन कमीशन का वेरीफाइड लिस्ट नहीं है। ख्वाजा साहब, मेरी सबसे दरख्वास्त है, पहले मैं अपने फिर आपसे, अगर हमने यहाँ अपनी आवाम की नुमाइंदगी करनी है तो भूल जाए हम में से कौन अच्छा है। जिन्होंने पारसाई के दावे करने हैं वो अपने तरफ सारे दो करते। हमारे खानों में ये हम जो चाहते हैं बेहतर, हम ये चाहते हैं कि जो जनाब स्पीकर, आज मेरा एक अच्छा प्रोग्रेस हुआ है हमारी कमेटी में, एक अल्हम्दुलिल्लाह सब कमेटी बनी है। वो कमेटी में हम जाके प्रिविलेजेस और इम्यूनिटीज़ पे बात कर रहे हैं। मैंने सारी बातें की, मैंने उनको कहा स्पीकर साहब, मैंने ये जिक्र किया, कहा ये कि इम्यूनिटी के लिए रखो, MPA MNS के लिए, कि 15 दिन पहले अरेस्ट नहीं होंगे, 15 दिन बाद अरेस्ट नहीं होंगे। मैंने कहा हमें VIP कल्चर नहीं चाहिए, हमें अरेस्ट करते जब चाहे अरेस्ट करें, हम VIP कल्चर नहीं चाहते, हम डिग्निटी और रिस्पेक्ट के लिए बैठे, VIP कल्चर के लिए नहीं बैठे। हमें स्पेशली ना खड़ा करो कि आपको VIP पास इशू, आप एयरपोर्ट में चले जाओ। हम क्यों में खड़े होंगे अमेरिकन की तरह, हम जाएंगे ब्रिटिश की तरह, हम सारे जाएंगे। जनाब स्पीकर, एक नई शुरुआत की ज़रूरत होगी अगर मुल्क को बचाना है। अगर हमने किसी थर्ड फोर्स को ये पावर नहीं देना तो एक स्टेप बैक भी जाना पड़े तो हमें जाना होगा। हमने करना अगर है तो मैं ख्वाजा साहब बस इनफ, हम चाहते यही है कि डिफरेंसेस रिजॉल्व करें। अगर एक दूसरे को ये दिखाएंगे कि किसका कितना रोल था, तो हमरी कभी कभी लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता वो हमाम का, लेकिन इसमें किसी की हालत अच्छी नहीं है। ये सबसे बड़ी कर्ज हो कि घर से इब्तिदा कर लें और आवाम के पास वो छोड़ दो कि वो क्या करे। इसका सारा फैसला जो है ना तारीख़ करेगी, पब्लिक हमें जज करेगी, और ये दिन ज़रे गुजर जाते हैं, वक्त आएगा आवाम हमें जज करेगी हु इज़ ऑन द राइट साइड। शुक्रिया। अमीर मुकाम साहब।